जामिया आज़ाद जम्मू कश्मीर का 21वां कॉन्वोकेशन ये सिर्फ एक तकरीब नहीं थी बल्कि एक सफ़र की तकमील थी। आज 4 साल बाद कन्वोकेशन है हमारी, तो ओवरऑल बहुत जॉयफुल फील कर रही हूँ और अच्छा लग रहा है, सारा कुछ एनवायरनमेंट भी अच्छा है। कैंपस की राहों में चलते हुए अब की बार क्लासेस में बीते ज़माने की याद लिए हम जमातों से मुंसलिक खुशी और तलखी, असातिज़ा के अंदाज़े तदरीस, क्लास में गूंजते कहकहों की यादों से लबरेज वो लम्हा आया जब इल्म के इस कदीम और अजीम मीनार से शाहराहे जिंदगी पर कदम रखने का ऐलान हुआ। चांसलर, वाइस चांसलर, डीन्स और स्कॉलर्स इल्म का काफिला लिए हॉल की जानिब बढ़ने लगे जहां आज़ाद कश्मीर के रोशन मुस्तकबिल का ऐलान हुआ। सात 7,500 से जायद ख्वाब जिन्होंने अपनी परवाज के लिए पर तोले थे, आज अपनी मंजिल के पहले सर्टिफिकेट हासिल कर रहे थे। 51 चमकते जहन जिन्होंने इल्म की कान से खालिस सोने की तरह चमक निकाली, आज गोल्ड मेडल की सूरत में नजर आए। और 28 जवाहरे इल्म जिन्होंने तहकीक की गहरी कानों में उतर कर कीमती मोती तलाश किए, आज डॉक्टर कहलाए। ये सिर्फ असनाद तकसीम करने का दिन नहीं था, ये फिक्र के नए बीज बोए जाने का दिन था जब चांसलर के अल्फाज ने जहन में एक चिंगारी सी लगा दी। दयानतदारी, नज़्म ज़ब्त, जिद्दत, ये वो सहारे हैं जो अब इन नौजवानों के हाथों में दिए गए हैं मुल्क व कौम का नाम रोशन करने के लिए। हर रोशन मंजर के पीछे एक हिसार भी होता है और यूनिवर्सिटी ये अजीम इल्मी कश्ती जो नए समंदर दरियाफ्त कर रही है, 1 अरब रुपए का माली खसारा, ये वो भारी बादल है जो इस इल्म के आसमान पर मंडला रहा है। ये वो चैलेंज है जो दावत फ़िक्र दे रहा है कि इल्म का दिया हमेशा रोशन रहे। इसके लिए इज्तमाई अज़्म की ज़रूरत है। जिस महफिल का आगाज़ जलूस-ए इल्मी की शान से हुआ हो, जिसमें डीन, असातिज़ा, ओहदेदारों का इल्म का काफ़िला चला हो, जिसमें पूरे खित्ते की उम्मीदों की किरणें मौजूद हों, वो कैसे मान पड़ सकता है। ये 21वां कॉन्वोकेशन सिर्फ एक रस्म नहीं, ये एक अलामत है माजी की कामयाबियों का, हाल के चैलेंजों का सामना और मुस्तकबिल के वादों का ऐलान। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रिदा फातिमा है और मैंने 2022 में अपनी डिग्री की थी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में और आज मुझे गोल्ड मेडल मिला है और मैं बहुत खुश हूँ। और इसमें मेरे टीचर्स की, यूनिवर्सिटी की और मेरे पेरेंट्स की काविशें शामिल हैं और मैं मुल्क को सर्व करना चाहती हूँ और मैं चाहती हूँ कि कश्मीर, पाकिस्तान हम सब मिलके ग्रो करें और तरक्की की राह में गामज़न हो। अच्छा, मेरा सबसे पहले मेरा नाम आमिर शहजाद है और मैंने MSc ज़ूलॉजी में जो है ना 2019 से 21 सेशन में हमने कंप्लीट किया, ठीक है। और ये हमारा 2 साला सेशन था। इट वाज रियली गुड, लेकिन बीच में कोरोना आ गया तो उसने थोड़ा सा इसको किया, लेकिन अदरवाइज इट वाज रियली गुड एक्सपीरियंस। वी हैव लर्नड मोर, वी हैव एंजॉयड अ लॉट, सो इट्स रियली गुड एट दैट। देखिए, डिफरेंट एस्पेक्ट्स होते हैं। ये है कि आपको अब जब हम थे तो तब इंटरनेट का इतना ज़्यादा मतलब उस तरह सा स्पीड अप नहीं था जिस तरह से आ जाए। तो आजकल सारी चीज़ें डिजिटलाइज्ड हैं, तो मैं ये प्रेफर करूँगा कि आपको जो है ना इंटरनेट से मोर चीज़ें लेनी है, ना कि वो फार्मल उस प्रोसेस की तरफ जो आप प्रेजेंटेशन करते थे या वो बुक्स वगैरह से देखते थे। तो इंटरनेट इज़ अ गुड थिंग, आप इस तरीके से फॉलो करें। बाकी अगर आप सीरियस हैं किसी चीज़ के लिए तो वो आपको मिल जाती है। इट्स कम्प्लीटली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद रफ़ीक लॉन फ्राम यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर, डिपार्टमेंट ऑफ ज़ूलॉजी है। और आज हमारी AJK यूनिवर्सिटी का जो 21 कन्वोकेशन था और माशाल्लाह बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। फर्स्ट टाइम था हम कन्वोकेशन हमने अटेंड किया है और बहुत सारे हमारे कोलीग्स हैं और उनके साथ हमारा गेट टुगेदर हुआ है
اور ماشاءاللہ بڑا ایکسائٹنگ انوائرمنٹ ہے، کیونکہ جتنے بھی لوگ ہیں یہاں پہ یہ ڈگری لینے کے لیے آئے ہیں، اور آپ کو پتہ کوئی ڈگری لینے کے لیے آپ کو کافی تگ و دو کرنی پڑتی ہے، اور یونیورسٹی میں اگر آپ 4 سال گزاریں گے تو آپ ڈیفینیٹلی آپ کچھ سیکھ کے بھی جاتے ہیں، اور ساتھ یہ آپ کے لیے ایک ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے کہ آپ یونیورسٹی سے کیا ہوں ایک ڈگری لے کے جاتے ہوں۔ جی میں پہلے تو میں پرائیویٹ سیکٹر میں ایز اے وزٹنگ لیکچرر کام کر رہا تھا، نامس اکیڈمی اپر چھتر مظفر آباد، اور ساتھ گلوبل کالج میں کام کر رہا تھا، میں کام کر رہا ہوں ابھی، اور ابھی میری جو اپائنٹمنٹ ہوئی ہے وہ ایز اے ایڈ ہاک لیکچر تھرو HEC ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ آف آزاد کشمیر ہوئی ہے، تو ابھی انشاءاللہ نیکسٹ جو منڈے ہے وہ ہماری حاضری بھی ہے، اور یہ بھی ایک ایکسائٹمنٹ ہے کہ اللہ پاک نے آپ کو ایک چانس دیا ہے کہ آپ اپنی نیشن کو، اپنی قوم کو سرو کریں، اور کچھ نہ کچھ جو آپ نے ایکسپیرینس اور جو آپ نے نالج گین کیا ہے اس نالج کو آگے کیا کریں، ڈیلیور کر سکیں۔ جی میرا نام مقبول حسین ہے، میں ڈپارٹمنٹ آف زوالوجی سے ہوں۔ میں نے ڈپارٹمنٹ آف زوالوجی سے MPhil کیا ہے، 2024 میں میرا MPhil کمپلیٹ ہوا ہے۔ الحمدللہ آئی ایم سرو ان پرائیویٹ سیکٹر۔ اس وقت میں مظفر آباد القلم کالج میں ایز اے بایولوجی لیکچرر کام کر رہا ہوں، اس کے علاوہ اسٹار کالج مظفر آباد ایز اے بایولوجی لیکچرر، اور قائد اعظم سائنس کالج ایز اے بایولوجی کالج۔ سو میرا یہ ایجوکے یونیورسٹی میں ٹوٹل جو ایجوکیشن بنتی ہے 4 ایئرز اور 2 سال MPhil، یہ ٹوٹل 6 ایئرز بنتے ہیں، اور میں نے الحمدللہ اچھا سیکھا ہے۔ سو اگر آپ MPhil کرنا چاہیں یا آپ گریجویشن کرنا چاہیں ایجوکے یونیورسٹی سے، سو آپ ڈیفینیٹلی اگر آپ اچھے لرنر ہیں تو آپ بہت کچھ سیکھ کے یہاں سے نکل سکتے ہیں۔ الحمدللہ ہم نے کافی سیکھا، اور ہم اپنے تمام ٹیچرز کا ہارڈلی شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہمیں بوسٹ کیا، چونکہ یونیورسٹی جو ایجوکیشن ہوتی ہے بیسیکلی اس میں ٹیچر کا بہت بڑا رول ہوتا ہے کہ آپ کو وہ موٹیویٹ کرتے ہیں ساتھ، دین یو بیسٹ ان یور فیوچر۔ I am سردار وقار نصیر فرام BS Statistics۔ بڑا زبردست پروگرام ہوا ہے، لطیف اکبر صاحب نے چیئر کیا ہے اس کو، تو بڑا اچھا لگ گیا۔ ہمارے جتنے بھی اس سے پہلے کے کولیگز تھے، ہمارے کلاس فیلو تھے، ہماری فیکلٹی تھی، ان سے بڑا اچھا ہمارا رہا ہے ایکسپیرینس، اور بہت اچھا پروگرام کیا، ہمیں ڈگریز ملی ہیں، اور 2017 سے 21 تک کا ہمارا ٹینیور تھا، اور 25 میں آ کے ہمیں ڈگریاں فراہم کی۔ بہت اچھا پروگرام تھا، بڑی اچھی سیکورٹی، ہائی الرٹ تھی، بہت بہترین قسم کا پروگرام ہوا۔ ہم چونکہ پہلے تو جیلا کیمپس میں تھے، تو پھر جب کنگ عبداللہ کیمپس بنا تو ہم یہاں پہ آگے، تو بڑا اچھا رہا ہے۔ یہاں پہ بھی اچھے سیکورٹی انتظامات بھی بڑے اچھے ہیں، فیکلٹی ہماری بڑی اچھی ہے، بڑے ایکسپیرینس لوگ ہیں، اور بڑے اچھے طریقے سے بڑے گروم کیے ہمیں یونیورسٹی نے، اور آج ہم پریکٹیکل لائف میں اپنے کام میں لگے ہوئے جاب کر رہے ہیں۔ میں HPL میں ایز اے کلیکشن آفیسر جاب کر رہا ہوں اس ٹائم۔ یہ محض ایک تقریب کا اختتام نہیں، یہ ایک نئی داستان کا آغاز ہے۔